बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुकाबिल के साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से मैं हूं आपके साथ सरवत वलीम, हारून रशीद साहब और जफर हिलाली साहब हमारे साथ स्टूडियोज में ही मौजूद हैं। आगाज़ पर बात करेंगे कि बानी एमक्यूएम अल्ताफ हुसैन बिलाखिर पकड़ा गया है। गिरफ्तारी 3 साल पहले पाकिस्तान की जानिब से फाइल किए गए केस पर की गई और ये गिरफ्तारी मुमकिना तौर पर 22 अगस्त 2016 को की जाने वाली नफरत अंगेज तकरीर पर हुई। 60 साला शख्स की गिरफ्तारी से पाकिस्तान खुसूसन कराची की सड़कों पर किसी किस्म का कोई उबाल देखने में नहीं आया। वजीर दाखिला एजाज शाह के मुताबिक अल्ताफ हुसैन बरतानवी शहरी हैं। हमारा इस गिरफ्तारी से भला क्या ताल्लुक? क्या पाकिस्तान को वाकई इस गिरफ्तारी से लाताल्लुक होना चाहिए? जानने की कोशिश करेंगे, मगर इसके साथ साथ इस अहम गिरफ्तारी से मुताल्लिक कुछ अंदरूनी और अहम डिटेल्स हैं, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। दूसरे हिस्से की जानिब बढ़ेंगे तो बात करेंगे कि नैब तो इन एक्शन है। आसिफ अली जरदारी के बाद हमजा शहबाज को भी गिरफ्तार कर लिया गया। ईद के बाद जिस तहरीक का नाम लेकर तहरीक इंसाफ को डराने की कोशिश की जा रही थी, क्या वो अपना सांस लेने से पहले ही दम तोड़ गई है? और ये बड़ी गिरफ्तारियां ऑपोजिशन को मजीद करीब लाकर हुकूमत के लिए कितनी संगीन साबित हो सकती हैं, इस पर भी तफसील से बात करेंगे। और आखिरी हिस्से में बात करेंगे अवामुन नास की और इससे मुताल्लिक अहम पेश किया जाने वाला बजट। हुकूमत का ये बजट है या फिर नए टैक्सों की एतवार बाजार लगा दी गई? तहरीक इंसाफ का पहला बाज़ाब्ता बजट पेश हुआ। अवाम सीख पा है तो ताजिर बरादरी भी नाखुश नजर आ रही है। इस बजट के बाद जिंदगियां कितनी आसान या दुश्वार हो सकती हैं, इससे मुताल्लिक भी डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। आज मैं देख रही थी हारून साहब, तमाम चैनल्स पर तमाम स्लॉट्स पर सिर्फ बजट को डिस्कस किया जा रहा है, क्या अच्छा है क्या बुरा है। हम भी डिस्कस करेंगे, बड़ी अहम चीजें, और हिलाली साहब के पास तो बड़ी अहम डिटेल्स भी है बजट से मुताल्लिक, वो शेयर करेंगे। मगर उससे पहले सारा दिन जो बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई वो थी अल्ताफ हुसैन की गिरफ्तारी। क्या समझते हैं पाकिस्तान को वाकई लाताल्लुक होना चाहिए? हमारा वजीर दाखिला तो ये कहता है। हमारे दोस्त हैं एजाज शाह साहब, वो बहुत ज़्यादा ज़हीन आदमी हैं और बहुत ज़्यादा ज़हीन आदमियों से गलती होती है तो बाद औकात अपनी ज़हानत का गैर ज़रूरी इस्तेमाल करते हैं। सही। अल्ताफ हुसैन हमारी तारीख का सबसे बड़ा मुजरम है। बिल्कुल। यानी अगर शेख मुजीबर रहमान और पाकिस्तान तोड़ने वाले दूसरे किरदारों को आप कुछ देर के लिए अलग रख दें, उसने इंडिया के ईमा पर यहाँ एक तंजीम बनाई। उसने अपने उर्दू बोलने वाले लोगों को धोखा दिया, उनके हुकूक का परचम उठाया जो उठाना चाहिए, इसलिए कि उनका बिल्कुल वैसा ही हक है जैसा बाकी सब का है। और उनके साथ बात ज्यादतियाँ भी हुई थी, कोटा सिस्टम था और बहुत सी चीज़ें थी। पाकिस्तान की तामीर में उनका बहुत बड़ा किरदार था, उसे नज़रअंदाज किया गया और उन पर कुछ चीज़ें मुसल्लत की गई, लेकिन उसने उन्हें धोखा दिया और इस पर धोखा देने में वो कामयाब रहा। फिर वो फिसलता चला गया और खुदा ने उसकी रस्सी दराज कर दी। इस कौम की कमज़ोरी का इजहार भी है कि मुजरम फलते फूलते हैं, हम जज्बाती लोग हैं, हम ये नहीं सोचते। जैसे आप पश्तूनों को धोखा देने की कोशिश की जा रही है, उनके हुकूक की जंग नहीं लड़ी जा रही। अगर उनके हुकूक की जंग लड़ी जाए तो इसमें एतराज़ किसी को होना ही नहीं चाहिए। अगर कोई मुतअस्सिब आदमी एतराज़ करे भी तो उसे रोक देना चाहिए, लेकिन तअस्सुब और नफरत की बुनियाद पर कौमों की तामीर नहीं होती। इस मुल्क से बाहर जितनी भी सरजमीन पर बैठकर कोई भी इस मुल्क की सलामती और इस मुल्क से मुताल्लिक नफरत अंगेज बात करेगा, उसे छोड़ा नहीं जाएगा। आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा इससे मुताल्लिक क्या कहा था उन्होंने, वो पहले आपको सुना देते, वापस आके इस पर मजीद बात करते हैं। लोग समुद्र पार बैठे जो काफी अरसे से मुल्क से बाहर हैं, फौज को गालियां देते हैं, मुल्क को गालियां देते हैं, मुल्क के तोड़ने की बात करते हैं। मैं उनको बता देना चाहता हूँ कि जब तक हमारे पास ऐसे बहादुर हैं, इस मुल्क को कोई आंच नहीं आएगी और अनकरीब उन तक भी कानून की गिरफ्त होगी। यारून साहब, हमने सुनाया है, क्या इशारा वाकई अल्ताफ हुसैन की जानिब था? देखिए, ये इतना वाज़ेह केस था मनी लॉन्ड्रिंग का, बाकी चीज़ों के बारे में बहस हो सकती है। इमरान फारूक के कत्ल की भी तफ्तीश होनी चाहिए थी, अगर वो चाहते। उन्हें गवाहियाँ मुहैया कर दी गई थी, शवाहिद उनके पास थे। उससे पहले बहुत सी मालूमात लेकर इमरान खान लंदन गए और वो बड़े कॉन्फिडेंट थे, वो बरतानिया में रहे थे, उनके बड़े गहरे ताल्लुकात हैं वहाँ के मुअज़्ज़ज़ तरीन ख़ानदानों में से। ख़ानदान से उनकी शादी हुई थी। उस खातून के भाइयों से अब भी वालदा से मरासम उनके खुशगवार हैं, उनके बच्चे उस घर में रहते हैं, उनके बहुत से बरतानवी अखबार नवीसों से, सियासतदानों से ताल्लुकात हैं। बरतानवी अशराफिया में उनका अमल दखल रहा है, बिल्कुल इस तरह जैसे नेहरू वगैरह का रहा है मिलना जुलना। लेकिन वो नाकाम क्यों लौटे? इसलिए कि MI6 उसकी हिफाजत कर रही थी और उन्होंने फैसला कर रखा था। देखिए, अब तो वो एक
डेड वेट है, मुर्दा है, अब तो वो एक बोझ है, और बोझ कौन उठाता है? कोई भी नहीं। इसमें इंडिया बिल्कुल नंगा हो जाता कि वो उनके ईमा उनसे राब्ते थे, वो साबित हो गया था। यहाँ से भत्ते के जो पैसे जाते थे वो जनरल बिलाल के दौर में सब ट्रेस कर लिए गए थे। इसमें जो हेट स्पीच वो कर रहा था बिल्कुल वाज़े कानून के खिलाफ वर्जी थी। मैंने आप सर्च किया, उसने कहा इनके सरों से फुटबात खेलेंगे और ये करेंगे और वो करेंगे और मार डालेंगे सबको। ठीक, वो देखिए एक ज़हनी मरीज हो चुका था, पागल हो चुका था। हारून साहब, इस ज़हनी मरीज का इलाज क्या होगा? मुझे फौरी तौर पे एक छोटी सी ब्रेक की तरफ बढ़ना होगा। माजरत के साथ एक ब्रेक की तरफ चलते हैं, ब्रेक से वापस आके गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ रहिए। के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहेंगे। अल्ताफ हुसैन की गिरफ्तारी से मुतालिक हम हारून साहब बात कर रहे थे। ये गिरफ्तारी कितने अरसे के लिए होगी या फिर छोड़ दिया जाएगा? नहीं कहा जा सकता। देखिए, ये बरतानवी हुकूमत पे हम एतबार नहीं कर सकते। इसमें एक खबर ये है कि वज़ीर दाखिला साजिद इकबाल जो हैं, उन्होंने बड़ा अहम रोल, साजिद जावेद ने बहुत अहम रोल प्ले किया इनकी गिरफ्तारी में। वो जब पिछले साल यहाँ आए थे तो उन्होंने कहा भी था कि लूटी हुई दौलत की वापसी में भी पाकिस्तान से दौलत लूट के ले जाई गई है, वो कोशिश करेंगे। लेकिन मेरा ख्याल है उसमें क्या कोशिश करेंगे? बरतानवी वज़ीर आज़म ने मुबारकबाद दी थी नवाज शरीफ को, शुक्रिया अदा किया था कि आपने यहाँ इन्वेस्टमेंट किए, और भी जो लोग यहाँ से पैसा लूट के ले जाते हैं उन्हें प्रोटेक्शन देते हैं। ये तो सारी दुनिया की पॉलिसी यही है। कहने को ये बड़ी मनी लॉन्ड्रिंग के बड़े खिलाफ हैं। ये देखिए, तफ्तीश तमाम जराइम की होगी। ये स्कॉटलैंड के उसके क्या स्कॉटलैंड यार्ड के सोर्सेज कह रहे हैं तफ्तीश तमाम जराइम की होगी। सामने आएगी या नहीं आएगी ये कहा नहीं जा सकता। ये इसका एक इम्प्लीकेशन ये होगी कि ये जो MKM के ज़ाहिर है वहाँ कोई एहतजाज नहीं हुआ, 4 धड़े बन गए। एक उसके पास, एक डॉक्टर फारूक सत्तार, एक वो दूसरा ग्रुप जो उसका क्या नाम है, और एक मुस्तफा कमाल। अब ये किसी वक्त मुत्तहिद भी हो सकते हैं। अब ये हुकूमत के साथ रहेंगे MKM वाले। तो मैंडेट तो चला गया PTI के पास, उनके पास तो अब मैंडेट नहीं है, पीपल्स पार्टी को भी नहीं मिला। इन्हें बिल्कुल अवाम ने पहली दफ़ा मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया। वो इस वक्त जिस ज़हनी कैफियत में मेरे पता करे नीम पागलपन का शिकार है, अल्कोहल में मुब्तला रहता है हम वक्त, और अजीब व गरीब गुफ्तगुएँ करता है। वो उसको कोर्ट भी नहीं करने चाहिए। और अपनी बेटी फ़िज़ा को वो बनाना चाहता है जानशीन, जो अगले साल 18 बरस की हो जाएगी अगर अल्लाह ने उसे ज़िंदगी दी। ये है खबर। लेकिन बहुत सारे मसाइल तो यहाँ पे भी हो सकते हैं। कराची की अहम अहमियत के हवाले से भी आप हिलाल साहब बात कर रहे थे। ऐसी क्या अहमियत है कि कराची के अंदर स्पेशली सुकून या अमन होने नहीं दिया जाता अमेरिकन की जानिब से? देखिए सरवत, बात असल ये है कि पाकिस्तान इनका खुफिया तौर पर राब्ता था इस MKM का। MKM पाकिस्तान की बात कर रहे हैं? जी बिल्कुल। हारून साहब, ये तो बहुत बड़ी खबर है कि अगर MKM पाकिस्तान यहाँ पर नाम बदलते हैं कि डॉक्टर फारूक सत्तार ने जिस दिन चार्ज लिया वो अमेरिकन कौंसल जनरल से अगले दिन मिलने के लिए गए थे। उनकी गाड़ी का नंबर भी मुझे मालूम। तो फिर यहाँ तो मुश्किलात इनके लिए भी खड़ी हो सकती हैं। अब नहीं, खैर मुश्किल नहीं, अब तो इन्हें सरेंडर करना पड़ेगा, कोई चारे ही नहीं है, उसे अपना डिस्टेंस करना पड़ेगा। सरवत, बात असल ये है कि कराची का इम्पोर्टेंस, देखिए अमेरिका को पाकिस्तान वाइटल मुल्क है। ये जो 5 बेसेस अमेरिका ने बनाया है 13-14 बिलियन डॉलर के लिए अफगानिस्तान में, जो मैं कहता रहता हूँ इसके इक्विपमेंट जो है, क्या इक्विपमेंट है उसमें, वो सिर्फ वो हेलीकॉप्टर्स और वो पर्सनल जो पाकिस्तान को न्यूक्लियर एसेट्स को सीज करके न्यूट्रलाइज कर सकते हैं, इसीलिए तो उधर हैं। वो तालिबान के लिए नहीं है, उनका तो एक कैजुअल्टी नहीं होता है, एक आदमी नहीं मरता है, इसलिए वो उधर हैं। और कराची जो है वाइटल, आपका ख्याल है ये जो कॉन्सुलेट लोकेट हुआ है, किधर लोकेट हुआ है कराची में कॉन्सुलेट? बिल्कुल हार्बर के साथ। अच्छा, ऑफ कोर्स, अगर कुछ करना पड़ा और उसकी दीवारें, वो कॉन्सुलेट की कीमत $1 बिलियन रही है। आपने कभी सोचा है किसी बिल्डिंग कॉन्सुलेट $1 बिलियन का, इतने बड़े थिक वॉल्स? मैं उसके अंदर भी गया हूं, मुझे उन्होंने लंच के लिए एक दफे बुलाया था। इट लुक्स लाइक अ मैसिव ग्रेनाइट कॉम्प्लेक्स। उधर 800 मरीन्स के लिए जगह है। 800 मरीन? क्यों ये सब क्यों हो रहा है भाई कराची में? और कराची का जो पॉलिटिकल, कराची को MQM से बेहतर कौन जानता है? तो आप समझती है क्यों?
اور MQM کا جو بانی ہے اگر وہ لندن میں ہے تو بہتر یہ نہیں تھا CIA کے لیے کہ وہ MI6 کو یہ چارج دے دیں کہ کراچی کا انٹیلیجنس آپ تھرو MQM کلیکٹ کر کے ہمیں دیں گے، نارتھ پاکستان ہم کر لیں گے۔ یہ جو جنرلز پکڑے گئے ہیں، جو جاسوس جنرلز پکڑے گئے ہیں، ایک دو کو سزائے موت بھی ملا ہے، آپ مجھے بتائیں یہ کیا، what does it show? It shows the interest, the vital interest جو امریکہ، اسرائیل، ہندوستان میں پاکستان کے لیے رکھتے ہیں۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آدمی جو کراچی کو بند کر سکتا تھا اور کھول سکتا تھا؟ مجھے 2 برٹش ڈپٹی ہائی کمشنرز نے کہا ہے کہ ہم نے اس کو اسائلم نہیں، ہم نے اس کو نیشنلٹی دی ہے۔ جی برطانوی شہری ہیں وہ، بٹ ویری کوئکلی کیوں؟ میں نے اس کو یہ پوچھا، میں نے کہا یار میں بھی لندن میں رہ چکا ہوں، جس آدمی کے خلاف اگر 30 مرڈرز ہوں اور وہ سب جھوٹ ہو پھر بھی آپ اس کو کبھی نیشنلٹی نہیں دیتے، آپ نے تو اس کو تو اس کے خلاف کیا کیا چارج نہیں تھی، تو آپ بتاؤ۔ تو ایک کہتا ہے اٹ واز اے کوٹ ایڈمنسٹریٹو ایرر، اور دوسرا تھا ایڈمنسٹریٹو ایرر، بیوروکریٹک ایرر، یہ لفظ تھے ان پہ۔ اور وہ دوسرا جس نے مجھے کہا وہ ابھی ایک کیتھولک پریسٹ ہے، وہ فارن سروس چھوڑ کے چلے گیا، اس نے بھی یہی کنفرم کیا کہ بھئی ہمارا تو اس کے ساتھ بہت بڑا۔ تو کہنے کی بات یہ ہے، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ سب پلانڈ ہے، یہ سب آرکسٹریٹڈ ہے، اس کو یہ ہیٹ سپیچ میں بند کر کے رکھ دیں گے۔ اور ان کو پوچھیں ادھر کیوں نہیں بھیجتے؟ اچھا ایک آدمی جو جیل میں ہے پاکستان میں، عمران فاروق کے 2 لوگ پکڑے گئے تھے، ایک مر گیا، ایک ہے، وہ کدھر ہے؟ وہ نہیں بھیجتے ادھر، کیوں؟ کہ تمہارا ڈیتھ سینٹنس ہے، مانے کہ تم اگر ہم نے اس کو بھائی آپ کا درد سر کیا ہے؟ مائی فیلنگ از کہ الطاف حسین کو ان لوگ اب ایک امبیرسمنٹ فیل کر رہے ہیں، کمزور ہو گیا، جیسے دا پوائنٹ یو میڈ کہ بوجھ ہو گیا، اور اب اگر اس کو چپ کر سکیں اس چارج پہ بڑا اچھا۔ پاکستان میں اپنا تاثر بہتر بنانا چاہتے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ بہت بڑی غلطی انہوں نے کی ہے۔ پاکستانی قوم کوئی احمقوں جاہلوں پہ مشتمل نہیں ہے، لوگ سب سمجھ رہے ہیں ہم مشکل حالات میں ہیں۔ میرے علم میں ایسے واقعات بھی ہیں کہ کوئی 20 سال پہلے کا واقعہ ہے کہ پاکستانی ایمبیسی میں چھٹی کے دن چوری کرائی گئی اور ڈاکومنٹ چرائے گئے، یعنی انہوں نے سمجھ لیا، یہ برطانیہ اور امریکہ میں بعض لوگوں نے سمجھ لیا تھا، وہ یہ کہتے بھی تھے 2012 تک یہ ختم ہو جائے گا، اب بھی اسے ختم کرنا چاہتے ہیں بعض فورسز، امریکہ بھی، مطلب یہ ہے کہ پاکستان کو کم از کم محتاج رکھنا چاہتا ہے۔ تو ان کا یہ خیال تھا کہ یہ پاکستانی قوم کبھی اٹھ کے کھڑی نہیں ہوگی، یہ قوم اٹھ کے کھڑی ہو جائے گی، یہ بڑی سخت جان قوم ہے، اٹھ کے کھڑی ہو جائے گی، اس ابتلا سے گزر جائے گی۔ اس دن جس طرح ہیلری کلنٹن نے کہا تھا ہم نے بہت بڑی غلطی کی، پاکستان کو اس کے حال پہ چھوڑ دیا، افغانستان کو، اس دن انہیں پچھتانا ہوگا۔ صحیح ہے۔ آپ کے پاس کچھ اہم اور خبریں ہیں، وہ ہارون صاحب شیئر کر لیں۔ جی خبریں تو کافی ہیں، آج وقت آپ کے پاس کم ہے۔ ایک تو یہ ہے جناب مولانا فضل الرحمان کے خلاف کسی وقت بھی کارروائی ہو سکتی ہے، کارروائی ہو سکتی ہے، جی وہ گرفتاری بھی ہو سکتی ہے۔ اپنے رشتہ داروں اور عملے کے نام پر انہوں نے 300 کنال بڑی قیمتی زمین جو ہے وہ شہیدوں کے نام کی تھی جو کے لیے رکھی گئی تھی، وہ انہوں نے ہتھیائی ہے۔ کرنل قذافی اور صدام حسین کی حکومتوں سے ان کا مراسم رہے ہیں، اور سعودی انٹیلیجنس کے چیف سے بھی انہوں نے ملاقات کی تھی۔ وکی لیکس میں یہ لکھا ہوا ہے، انہوں نے امریکن ایمبیسیڈر سے کہا کہ مجھے وزیر اعظم بننے میں مدد دیں۔ اور جناب جنرل پرویز مشرف نے اپنی کابینہ کو بریفنگ دی تھی کہ انڈیا سے انہوں نے نقد پیسے لیے، یہ میں لکھ بھی چکا ہوں، اور وہ پیسے وہیں سے ٹرانسفر ہو گئے، ان کے خلاف تحقیقات ہو رہی ہے۔ اور دیکھیے گرفتاری کے انحصار جو ہے یا کارروائی کا وہ تو شواہد پہ ہوتا ہے، یہ تو الزامات ہیں، اگر یہ چیزیں ثابت ہو جاتی ہیں وہ زمینوں کا تو تقریباً ثابت ہو جاتا ہے۔ مزید خبریں بھی آپ سے جانوں گی، مگر فوری طور پہ ایک چھوٹی سی بریک سے کی جانب بڑھتے واپس آ کے یہاں سے گفتگو آگے بڑھائیں گے۔ ویلکم بیک۔ کچھ اہم خبریں آپ کے ساتھ شیئر کر رہے تھے، جی ہارون صاحب۔ وہ جب انہوں نے ان کو پیسے کب انڈیا سے بقول جنرل پرویز مشرف کے ملے تو ان کی کابینہ کے کچھ لوگ زندہ ہیں، اس پہ گواہی دے سکتے۔ جی
جب انہوں نے وہاں ایک پریس کانفرنس کی تھی کہ بنگلہ دیش اور پاکستان جو ہے انڈیا میں مرج کیے جا سکتے ہیں، یہ پورے انڈین پریس میں چھپا، اس پہ قاضی حسین احمد صاحب نے یہ کہا کہ ڈس انفارمیشن ہو سکتی ہے، معاملے کو ٹالنے کی کوشش کی، مگر سیکرٹری جنرل منور حسن نے اس پہ شدید احتجاج کیا، اس لیے کہ اکثر انڈین اخباروں میں یہ خبر چھپی تھی اور اس کی کوئی یہ وضاحت نہیں دے سکے۔ یہ ہماری اخلاقی کمزوری ہے۔ اس وقت جنرل مشرف نے نہ صرف انہیں معاف کر دیا بلکہ ان کے ساتھ الائنس کیا، اور مجھے خود مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ میں نے جنرل مشرف سے کہا کہ میری آپ کی کانسٹیچوئنسی الگ ہے، الیکشن الگ لڑیں گے مگر حکومتی معاملات میں تعاون کریں گے، اور آپ کو یاد ہے کیسے تعاون کیا۔ اچھا جناب، ان کے خلاف تو کارروائی ہو سکتی ہے، لیکن خورشید شاہ اور ان سے زیادہ مراد علی شاہ بھی گرفتار ہو سکتے ہیں۔ مراد علی شاہ اور خورشید شاہ جی دونوں گرفتار۔ مراد علی شاہ کے خلاف کیا ہے ہارون صاحب؟ کیا وہ جو وہی اومنی گروپ کے لیے جو انہوں نے سہولتیں فراہم کی ہیں، مراد علی شاہ 8-10 سال سے ایک پورٹ فولیو اس کے پاس رہا ہے جب چیف منسٹر، اور وہ فائنانس کی بات سب پتہ ہے اس کو، کچھ ہو ہی نہیں سکتا اس کے بغیر۔ کہہ رہے کہ یہ بھی شاید اسی چیز کا ریوارڈ ہے کہ انہیں چیف منسٹر بنا دیا گیا۔ نون لیگ میں کارکنوں نے بہت شدید احتجاج کیا ہے، منظور پشین کو جو بلایا تھا آل پارٹیز کانفرنس میں، چائے بائے پلائی، اس پہ یعنی یہ لیڈرشپ تک انہوں نے کہا پہنچے ہیں ان کے جذبات۔ شہباز شریف بھی اس سے متفق ہیں، اس لیے شہباز شریف اس کی مخالفت کریں، ان کا موقع بالکل دوسرا۔ آپ کو یاد ہے کہ کل انہوں نے زرداری کو پیش کرنے کا مطالبہ کیا قومی اسمبلی میں، مگر پی ٹی ایم کے لوگوں کو نہیں کیا۔ مگر نواز شریف جو ہیں وہ آل پارٹیز قانون سے بھیج رہے ہیں اپنی صاحبزادی کو۔ اچھا، اب یہ معلوم نہیں ہے کہ نواز شریف صاحب اس پہ کیا کریں گے۔ صحیح، وہ اس کی قیادت سنبھالنے پہ ناخوش ہیں شہباز شریف صاحب، مریم، اور وہ کوشش کر رہے ہیں، مریم نواز وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح پارٹی کو سنبھال لیں خود، مگر یہ ہے کہ یہ تو نواز شریف زیادہ پاپولر ہے پارٹی میں، اب یہ کہا نہیں جا سکتا کیا ہوگا، ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں۔ اس کی آج پھر میں نے تصدیق کی ہے، وزیر اعظم ہاؤس کے ساتھ میسیجز ایکسچینج ہوئے ہیں اور بھی لوگوں سے انہوں نے رابطہ کیا ہے۔ ایک پہلے بھی لہر اٹھی تھی ہارون صاحب کہ شاید مسلم لیگ نون مسلم لیگ شین میں تبدیل ہو جائے، ابھی بھی کوئی امکانات ایسے بن سکتے ہیں؟ میں نہیں کہہ سکتا شہباز شریف صاحب کوئی جرت مند آدمی نہیں ہے کوئی بڑا قدم اٹھا سکیں، بھائی کو چھوڑنا نہیں چاہتے، 2 کشتیوں میں سوار ہے، لیکن آخر اس کا کوئی انجام ہوگا۔ دیکھیے 4 فلیٹ تو ان کے بھی ہیں وہاں خریدے ہوئے، اور اس زمانے میں خریدے ہیں جب یہ لندن تشریف لے گئے تھے، اور عابد شیر علی کے والد صاحب شیر علی صاحب چیخ کے فیصل آباد میں کہتے تھے کہ یہ کیسے رانا ثناء اللہ کی سرپرستی کر سکتا ہے، 16 کروڑ روپے تو میں نے اسے دیے۔ تو ظاہر ہے ان کی اپنی بھی بڑی ویکنیسز ہیں، اسی کی وجہ سے وہ ڈرتے بھی ہیں، ویسے بھی مزاجن بھی وہ خوفزدہ آدمی ہیں۔ پیپلز پارٹی نے بھی مصالحت کا آپشن رکھ چھوڑا ہے، یا بھی جو تقریریں ہوں گی اس کے لب و لہجے سے اندازہ ہو جائے گا، خان صاحب پہ تنقید کریں گے، اسٹیبلشمنٹ پہ زیادہ تنقید نہیں کریں گے، اس لیے کہ ان کے مسائل بھی گمبھیر ہیں۔ یہ جو آپ نے اسٹیبلشمنٹ کی بات کی ہے، مجھے یاد ہے زرداری صاحب کو گرفتار کیا تھا ہلالی صاحب، تو اس رات ایک میڈیا سے گفتگو بھی کی تھی بلاول صاحب نے، انہوں نے یہی کہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کا باقاعدہ بڑے واضح طور پر انہوں نے نام لیا تھا کہ خان صاحب کو لانے والے وہ ان سب کاموں کے پیچھے وہی ہیں۔ اپنی پہلی خبر میں انہوں نے بتایا ہارون صاحب نے کہ مولانا فضل الرحمان کسی وقت بھی گرفتار ہو سکتے ہیں، حمزہ شہباز کو آج گرفتار کر لیا، زرداری صاحب کو کل گزرے ہوئے کل میں ان کو گرفتار کر لیا گیا۔ تو جتنے لوگ عید کے بعد تحریک کا ایک پلر بننے کی کوشش کر رہے تھے سب پکڑے گئے ہیں۔ یہ تو پھر بہت سارے ابھی بھی ہیں، جیسے انہوں نے صحیح کہا مولانا فضل الرحمان، یہ تو کرپشن پہ پکڑے جائیں گے اگر پکڑے جائیں گے۔ لیکن ہارون صاحب ایک کریٹک تو یہی کہہ رہے ہیں کہ شاید حکومت اس چیز کے لیے کر رہی ہے۔ حیرانگی کی بات یہ ہے، زرداری صاحب کے حیرانگی کی بات یہ ہے کہ زرداری صاحب کے اپنے سائن کیے ہوئے ڈیکلیریشن کہ یہ پراپرٹیز میرے ہیں، ان میں سے ان کے خلاف کرپشن کا کیس فوراً چل سکتا ہے، مانے کہ وہ بھول جائیں وہ 200 اور پراپرٹیز جو ان کے پکڑے گئے ہیں مگر جو ان کے نہیں ہے، مانے کہ یہ کھلی چھٹی تھی بھائی، اور ہے ابھی تک، اور اس لیے ابھی تک ہے کہ آج تک ان کو سزا نہیں ملا ہے۔ یہ سزا تو ہو رہا ہے، یہ جو ہو رہا ہے شہباز نواز شریف کو جیل میں، وہ کھانا گھر سے، اے سیز گھر سے، اور ہر چیز گھر سے، مساج گھر سے، سب چیز، مانے کہ یہ کیا ہے۔ اور جو 11 سال جو زرداری صاحب نے بھی جیل میں ڈالا تھا، وہ 1-2 واقعے ہیں انفارچونیٹ ہیں، وہ غلط ہیں، اس لیے کہ وہ جیل مینیول کے خلاف تھے، کسی کے ٹانگ سر اور ٹانگ زبان کو نہیں، مگر اس کے علاوہ بھائی he had a hell of an existence۔
میں تو پڑھا ہوں ایک اسکینڈل بھی ادھر سے نکل آیا جس کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہ بی بی نے ری ایکٹ کیا اور جو عورت ہے اس کا نام ہم سب جانتے ہیں، اس کے خلاف کیا. کہنے کی بات صرف یہ ہے کہ کوئی سزا ان کو آج تک ہوئی نہیں ہے تو یہ کیوں رکے گا؟ یہ مولانا فضل الرحمان کے جو اثاثے ہیں، معلوم اثاثے ہیں، دیکھیں تو صدام حسین اور قدر قذافی کی میں نے بات کی ہے اور جنرل مشرف کی کابینہ کو بریفنگ کی بات کی ہے. جو معلوم اثاثے ہیں ان کے وہ غیر معمولی ہیں، وہ کہاں سے آئے ہیں؟ ان کا کوئی ذریعہ روزگار ہی نہیں ہے مولانا فضل الرحمان کا. یہ اس پہ تو ہے ہارون صاحب، وہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے. چلے حمزہ شہباز کی گرفتاری جو ہو گئی ہے، اس کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ تحریک کتنا زور اب پکڑ سکتی ہے؟ حمزہ شہباز کے اثاثے تھے 2003 میں 1,80,00,000 روپے، اب تقریباً 38 کروڑ کی بات اب 41 کروڑ ہیں. تازہ ترین فگر میں آپ کو بتایا. 43 اچھا، اس میں سے کتنے باہر سے آئے ہیں ذرا مجھے دیکھنا پڑے گا، فگر جب زبانی یاد نہیں رہ سکتے. 12 کارخانوں میں ان کی انویسٹمنٹ ہے 24 کروڑ روپے کی. بیرون ملک سے 18 کروڑ سے کچھ زیادہ پیسے آئے ہیں جس کی کوئی وضاحت وہ پیش نہیں کر سکے. 167 ملین کی ان کی زرعی، کمرشل اور رہائشی اراضی ہے. یہ کہاں سے آئی ہے اس کی بھی کوئی وضاحت نہیں کر سکتے. لیکن اس سے زیادہ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ ان کے بھائی سلمان، ان کو کہتے ہیں پرچون فروش حمزہ کو، اور سلمان کو کہتے ہیں تھوک فروش. اس کے اثاثے ہیں 20,000 روپے تھے 2003 میں. کتنے؟ 20,000 روپے. سلمان شہباز کیا بات؟ جی بالکل، یہ اعداد و شمار میں نے ٹھیک جگہ سے لیے ہیں، پوری طرح مصدقہ ہیں. اب ان کے اثاثے ہیں 2 ارب ڈکلیئرڈ، اور خدا جانے کتنے ہیں جن کا کچھ معلوم ہی نہیں ہے. 2 ارب 60 کروڑ روپے، چند سالوں میں اربوں پتی. جی 2 ارب 60 کروڑ روپے. اس میں سے 2 ارب 58 کروڑ انہوں نے انویسٹمنٹ کر رکھی ہے انہی 12 کارخانوں میں. اچھا. اور اس میں سے 1 ارب روپے، 1 ارب 5 کروڑ روپے جو ہیں وہ ٹی ٹی سے آئے ہیں، جس کا جواز وہ نہیں بتاتے یہ کیسے آئے ہیں. دوستوں کے، رشتہ داروں کے، کچھ لوگوں نے مجھے قرض دیے. 1 ارب اور 4 کروڑ روپے وہ کہتے ہیں دوستوں اور کاروباری لوگوں نے مجھے قرض دیے ہیں. 77 کروڑ، 73 کروڑ اور 70 لاکھ روپے ان کے ساتھیوں اور ملازموں اور جاننے والوں کے نام پہ آئے ہیں، ان کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوئے ہیں، انڈسٹریز میں گئے ہیں. تو اب آپ یہ بتائیے، یہ والد صاحب ان سے ناراض رہتے تھے، شادیوں پہ شادیاں کرتے تھے، روز گھر میں جھگڑا ہوتا تھا، ایک مصیبت کھڑی ہوئی تھی، پھر انہوں نے ان سے سمجھوتا کر لیا اور ان کو کاروبار میں تو زیادہ حصہ نہیں دیا، سلمان کو دیا. وہ یہ ڈپٹی چیف منسٹر کی طرح ایکٹ بھی کرتے رہے کچھ عرصہ، پھر بعد میں جب صلح ہو گئی اور ڈی پی اوز یہ لگاتے تھے، ایس ایس پی یہ لگاتے تھے، ٹکٹیں یہ دیتے تھے. ان کا لاجک دیکھیں، یہ جو انہوں نے بات بتائی ہے، اگر میں اتنے پیسے جائز طریقے سے بنا سکتا تھا تو آپ کا خیال نہیں ہے کہ میں کھڑے ہو کے کہتا جلدی کرو میرا ٹرائل؟ میں بتانا چاہتا ہوں کہ ایمانداری سے میں ایسے پیسے، میرے پاس سب ڈاکیومنٹس ہیں، اور لوگ اس کو فوراً ووٹ کرتے، یہ پرائم منسٹر اور چیف منسٹر، فائنانس منسٹر فور لائف ہو جاتا پاکستان میں. بھائی یہ ایک موقع ہے، بتاؤ لوگوں کو تم نے کیسا. یہ تو کمال ہوا نا کہ ایک دن چھٹی کے دن عدالت کھولی گئی اور اسے ضمانت دے دی گئی. یہی ضمانت کا قانون ایک تو میری سمجھ میں نہیں آتا. قبل از گرفتاری کہا جاتا ہے کہ انڈیا میں بہت پہلے انگریزوں کے زمانے میں ایک جج نے کسی کو ضمانت قبل از گرفتاری دے دی تھی، وہاں سے یہ ٹریڈیشن چلی. مگر یہ تو بہت محدود مدت کے لیے ہوتی ہے، اور وہ گرفتاری رجسٹ کرے اور اس پہ ہیرو بنے اور عدالت کھولی جائے اور اسے ضمانت دے دی جائے. یہ کہ دیکھیے یہ سیاستدان نہیں ہے. میں بار بار کہتا ہوں، ہم عمران خان سے بہت نالا ہیں، جو خاص طور پہ آج اس نے بجٹ پیش کیا، اس میں کوئی امیجنیشن نہیں ہے، اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے. غریبوں پہ بوجھ بڑھا ہے، بہت سے کام ہو سکتے تھے جو اس نے نہیں کیے، اور کوئی اس کی ڈائریکشن نہیں ہے، ٹیم اس کی پور ہے، وہ اپنی جگہ پہ. لیکن اس کا کیا مطلب ہے کہ جن لوگوں نے اس ملک کو گدھوں کی طرح نوچ نوچ کے کھایا، ان کی حمایت کی جائے. دانشوروں کو اس پہ شرم آنی چاہیے، اس کی پارٹی کے لوگوں کو چاہیے کہ ان کو پکڑیں، ان سے پوچھیں کہ حضور یہ روز ہمارے منہ پہ کالا کاپ کس طرح ملتے ہیں. نون لیگ ایک بہت بڑی پارٹی، آج بھی وہ پنجاب کی سب سے بڑی پارٹی، اس میں قطعاً کوئی شبہ نہیں ہے. کیا یہ ضروری ہے کہ اس کی گردن پہ کرپٹ خاندان سوار رہے، پھر اس کی اولاد سوار رہے، پھر اس کی اولاد؟ کبھی دنیا میں ایسا ہوا ہے کہ ایک لیڈر نے کہا میری 1 پیسے کی جائیداد نہیں ہے اندرون ملک اور بیرون ملک، پھر اس نے کنفیس کیا ہو کہ اس کی 83 کروڑ روپے اس کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوئے ہیں اور اس کی جائیداد بھی وہ مانی ہو؟ بھائی اس ملک کے لوگوں کو یہ الطاف حسین سے بلیک میل ہوئے، یہ اور بہت سے لوگوں سے بلیک میل ہوئے.
भुट्टो उसकी औलाद, फिर उसका उनके दामाद, फिर आगे उनकी औलाद। क्या ये जरूरी है कि हम हमेशा ब्लैकमेल ही होते रहेंगे? ये मैं सिर्फ एक चीज़ कह दूंगा, भुट्टो के अलावा, भुट्टो के बिल्कुल सही कह रहे हैं, भुट्टो अगर है वो करप्शन नहीं था और लोग उसके साथ दिल से थे, मगर ये शरीफ्स का माफ़ करिए, अगर ये करप्ट नहीं होते तो पार्टी बड़ा नहीं होता। ये हैं ही करप्ट, इसलिए लोग इनको आके ज्वाइन करते हैं। सर हम क्या कहूँ, मैं मुफ्ती महमूद के बाद मौलाना फजलुर रहमान, ये महमूद अचकज़ई साहब के वालिद साहब के बाद, उनके बाद वो बादशाह खां के बाद अब्दुल वली खां, फिर असफंदियार वली खां, आगे उनकी औलाद होगी। क्या हम कोई गुलाम हैं? क्या शख्सियत परस्ती की कोई हद होनी चाहिए? ये तो अवाम को भी सोचना होगा अरुण साहब, अवाम को सोचना होगा। ये जो सियासी पार्टियों में लोग किस मुंह से ये टेलीविजन में आके इनके वकालत करते हैं? ये 4 फ्लैट जो हैं शहबाज शरीफ के, उनकी सारी डिटेल मेरे पास है। आज मैं सुन रहा था शौकत तरीन जो था, लंदन वो पैसा गया कैसे? माहिर लंदन पैसा वो गया कैसे? फाइनेंसियर बिल्कुल जो है वो कह रहा था इतने पैसे ये जो है ये FBI इतने पैसे कभी इकट्ठा किया ही नहीं है और नहीं कर सकेंगे। क्यों नहीं कर सकेंगे? FBI की तश्कील नौ के बगैर ये मुल्क कभी ठीक हो सकता ही नहीं है, इसलिए कि हमारा पोटेंशियल है 8,000 अरब का, ये पैसे खुद खा जाते हैं, जमा नहीं करते हैं। जब एक आदमी जाकर दुकानदार से कहेगा, मैं एक पर्टिकुलर केस कई बता सकता हूँ, कोई मुझसे राब्ता करे मैं उसे बता देता हूँ कि मसलन एक आदमी गुलबर्ग में बिजनेस करता है, वो 10,000 रुपये उसका टैक्स बनता है, 10,000, ठीक है, और वो कहता है मैं जमा कराना चाहता हूँ। इनकम टैक्स इंस्पेक्टर आता है और कहता है 8,000 मुझे दो, 2,000 रुपये जमा कराओ। इसी तनासब से आप मलहूज रखें कि जो पैसे हमें मिल सकते हैं, मसलन 10,000 अरब मिल सकते हैं, 12,000 रुपये, तो उसका बड़ा हिस्सा वो ले जाते हैं। तो फिर बाकी असल में मुल्क के दुश्मन तो ये हैं। इस FBR के होते हुए सवाल ही पैदा नहीं होता। और ये हमारा भतीजा है जिसने आज बजट पेश किया है, इनके वालिद साहब बड़े बड़े मोहतरम दोस्त हैं, ये बैरिस्टर है बेचारा। ये क्या इन्होंने बजट, इसको किसी और कोई वजारत दे, उसको शंबरजादी को दे दे, हाँ जी, ये वो चलाए मामला। ये कॉन्स्टिट्यूशनल प्रॉब्लम था, लीगल प्रॉब्लम था, इसको पढ़ने के लिए रखा हुआ है। मगर रेवेन्यू मिनिस्टर है सर, रेवेन्यू मिनिस्टर है वो। साहब का पेश करने का जवाब ही कोई नहीं था बजट पेश करते। फाइनेंस मिनिस्टर बिल्कुल सही है, कुछ रेवेन्यू मिनिस्टर है, रेवेन्यू का रेवेन्यू वाले के सपोर्ट करें, वो फैसला। कहने की बात सिर्फ ये है कि मैं आपको बता रहा हूं, एक बहुत बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट मेरा बड़ा पुराना दोस्त है, वो कहता है रोज 3 नोटिस आते हैं रोज। अच्छा, एक नोटिस आया अगले साल आपने 1 करोड़ किसी को दिया था एज अ तोहफा, तो इस साल कितना दिया? उसने कहा यार मैंने तो दिया ही नहीं है तोहफा। नहीं दिया होगा आपने तोहफा, कितने का? उसने कहा मैंने दिया ही नहीं है। नोटिस आ गया जी, या 23 लाख दे या हम लिख रहे हैं कि तुमने तोहफा दिया और डिक्लेयर नहीं किया। स्ट्रेट फॉरवर्ड ब्लैक। और ये इतना बड़ा आदमी है कि हर तीसरे रोज आप इसको टीवी पे देखते हैं, किसी ना किसी के साथ बैठा हुआ है। मैं कह रहा हूं ये सबको पता है, जानबूझ के नहीं करते हैं। इसलिए मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं, तो फिर ये भी खाते होंगे? जाहिर है नहीं, एट द टॉप ये खाते होंगे सब, तभी तो ऊपर से नीचे तक सिस्टम इस तरह से चल रहा है। खुला है बात, कुछ खाते। कातिल अल्ताफ हुसैन को बर्दाश्त कर सकती है 25-30 बरस तक, 8 नवाज शरीफ खानदान को बर्दाश्त कर सकती है, जो चौधरी को बर्दाश्त कर सकती है, वो क्या बर्दाश्त? ये तो करप्शन खत्म होती है 0 टॉलरेंस के साथ। आपको याद है हार्लम में लोग जा नहीं सकते थे और हम गए वहां 2000 में, उन्होंने कहा वॉक करते हुए जैसे मैनहट्टन में जा सकते हैं वहां चले जाएं, इसलिए कि 0 टॉलरेंस की पॉलिसी जुर्म के खिलाफ इख्तियार की गई। इस पुलिस के साथ, इस FBR के साथ, इस अदालती निज़ाम के साथ अगर कुछ, देखिए क्या चीजें महंगी की हैं जी, जरा गौर फरमाइए। गोश्त पे 17% सेल्स टैक्स, गोश्त का कारोबार बंद हो जाएगा, लोग नहीं खरीदेंगे। बीफ पे भी, जो सस्ता गोश्त है उस पर भी लगा दिया। चीनी पे कितना? चीनी पे 3.5 रुपए फी किलो तकरीबन, 8 से 17%। खाने के तेल पे, CNG पे, सिगरेट पे लगाया। पॉलिटिशियन अगर इमरान खान वाकई सियासतदान होता, ये मेरा एक कहना है, आपसे मैं पूछना चाहता हूं, अगर वाकई सियासतदान होता, ये सोचता यार सियासतदान जो है वो बताना चाहता है कि गरीबों पे पर जो खास असर होता है उसको कम करें, अमीर को पकड़ो। अमीर को पकड़ो क्या, लूटो उसको।
मगर इसने तो हिलाली साहब, तेल अमीर का को भी कैसे प्राइसेस बढ़ा पकड़ेंगे? दिया है। अमीर भी वही चीज सिगरेट इस्तेमाल पे, करता है जो बोतलों पे गरीब बढ़ाया है नहीं ना, करता है। अच्छी बड़ा क्या, अच्छा अच्छा किया। क्या, बहुत सिगरेट पे और बढ़ा दें। वायरस ये सिगरेट इंसानों की जरूरत तो नहीं है, लोग तंबाकू छोड़ दें। लेकिन आदतन लोग पीते हैं, इस पे ज्यादा किया नहीं जा तो सकता है। छोड़ मगर देना। तेल और गैस पे कम और ये अपने जो बोतलें गैस वाली पीते हैं, ये Useless, कोल्ड वगैरह, ये जहर है। ये इसमें जहर है। इतनी शुगर डाली Yes. जाती है, ये इंसानी सेहत के लिए तबाह होता है। एक गिलास इस पे बढ़ा कोका दें। कोला में 7 चम्मच चीनी, एक गिलास पिए, इस equipment कारों पे होता है। बढ़ाया, कितना- ठीक है। कितना खतरनाक है ये। तो ये बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम पे 500 रुपए बढ़ा दिए हैं, 5000 को 5500 किए हैं। ये कोई अल्लाह इनको अक्ल दे। Yes. ये 100 रुपए नौजवानों के लिए रखे हैं, उस पर भी एक तजवीज़ है, अफसोस के ये गौर नहीं करते। देखिए 1.5 अरब रुपए माहाना खुवत देती है इंटरेस्ट फ्री लोन्स, 1.5 अरब रुपए। और कितने लोग गुर्बत से निकल आए हैं? 3 मिलियन पाकिस्तानी, 3 मिलियन खानदानों को वो दे चुके हैं। और वो सारा पैसा वापस आता है। कितना वापस आता है? 100%। 9% इंतजामी अखराजात है, मगर वो डोनेशंस बढ़ती जाती हैं। लोग जुड़ते चले जाते अच्छा, हैं। अब आप ये 100 रुपए जो नौजवानों के लड़के, अच्छा किया वैसे, ये ठीक है कि भाई वो बरसर रोजगार आएंगे। आप अखुवत के साथ मिलकर प्लान बनाएं, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में कमी करते जाएं, उसके लिए बैनुल-अक़वामी मदद मिलती है। उन्हें कायल करें कि हम लोगों को मुस्तकिल रोजगार देंगे। इसको आप बढ़ाते चले जाएं, इंटरेस्ट फ्री लोन्स को। एग्रीकल्चर उससे जिंदा हो जाएगी, इसलिए कि छोटे किसान के पास तो पैसा है नहीं, खाद खरीदने अच्छा, के लिए एक नहीं है, बीज खरीदने के लिए नहीं है, जमीन हमवार करने के लिए नहीं है, पाइप बिछाने के लिए नहीं है, उसे मालूम ही नहीं, उसके पास मालूमात ही नहीं है। ये कॉपी पेस्ट है, ये जो बजट है। टैक्सों पर भी तो बात करें, तनख्वाहदार है या फिर गैर तनख्वाहदार तबका है, उस पर भी टैक्सों की तादाद जो है वो भरमार ज्यादा कर दी गई है। हाँ, इस बजट में टैक्स सबसे ज्यादा नजर आता है। हिलाली साहब, आम आदमी शदीद मुतासिर होगा इससे। मैं ये कहता कि लोअर सीलिंग को मैं थोड़ा सा ऊंचा निकालता और दूसरे तरीके से। देखिए, एक छोटी सी बात मैं आपको बताना चाहता हूँ। लोअर सिंध में 1500 से 2000 मन एक एकड़ में शुगर केन निकलता है। ठीक है ठीक तो है। शुगर केन वो बड़ी अच्छी जगह है शुगर केन के लिए, उसको क्लाइमेट। भी मवाक़िफ़ मगर के सेंट्रल लिए। पंजाब में वही शुगर केन जो आप डालते हैं वो आधा उससे भी कम होता है। क्यों? कि वो फ्रॉस्ट होता है उधर। ठीक है सही, ना सही। यार, उधर सिट्रस लगाओ, कुछ और चीजें लगाओ, जो मुवाफिक है जमीन जिस चीज के लिए, उसको इंसेंटिव दो और इन लोगों को कुछ और करो। बाय द वे, मुझे इत्तला आई है कि प्रोसेस्ड मीट पे इन्होंने, बीफ पे इन्होंने टैक्स लगाया, नॉट नॉर्मल बीफ। उस पे मैंने नहीं प्रोसेस लगाया पे लगाया तो फिर ठीक है सारी। लेकिन हाँ, ज्यादातर जो अवाम के इस्तेमाल की चीजें हैं हारून साहब, वो तो महंगी हो गई। घी हो गया, अगर आपने ऑयल यूज करना है, चीनी, गोश्त, चीनी, CNG, दूध, अंडे, सब पे तो महंगी। सीएनजी से रिलेटेड भी ताजिर बरादरी बड़ी नाखुश थी। आज मैं देख रही थी टीवी पर, काफी ज्यादा गमो गुस्सा उनमें आया है कि वो तो अपनी चीजें बंद कर देंगे, जगह बंद कर देंगे, मगर ये सब नहीं करेंगे। और 30 जून के बाद दमादम मस्कलन में करेंगे, वो भी ये कह रहे हैं। बुनियादी कॉन्सेप्ट एक गलत है। खान साहब को धोखा दिया गया है, उन्हें लोग फरेब दे रहे हैं। बुनियादी कॉन्सेप्ट ये गलत है कि पैदावार बढ़ाए बगैर मुल्क से गुर्बत खत्म हो सकती है। जी। गुर्बत तब खत्म होती है जब पैदावार बढ़ाई जाए। मिसाल के तौर पर टेक्सटाइल इंडस्ट्री में उन्होंने, लेदर इंडस्ट्री में बहुत सी जगहों पे वो जो जीरो रेट था वो ख़त्म किया, वो ठीक है अपनी जगह। उसके नुकसानात भी हो सकते हैं मगर उसके फ़ायदे ज़्यादा हैं, उन्हें खुद कोशिश करनी चाहिए। लेकिन वो उन्हें जो पैसे उनके रिफंड है वो रोका हुआ है, 200-250 अरब रुपए, वो किस लिए रोका हुआ है? जी। मुझे याद है डॉक्टर सेटल के ज़माने में वो 2 हफ्ते में पैसे वापस हो जाए, 3 हफ्ते में। यूरोप से बेहतर म्यार हो गया था। अब 1.5-2 साल रोक रहे हैं, वो किस पैसे से बिजनेस करेंगे? आप एक तरफ उन्हें रायत देने की बात करते हैं, दूसरी तरफ उनका सरमाया आपके पास पड़ा हुआ, तो किस चीज़ से बिजनेस किया जाता है? प्रोडक्शन अगर नहीं बढ़े, ये फिलॉसफी गलत है कि कूल डाउन कर दो मईशत को। इस्तेहकाम, क्या इस्तेहकाम होता है? इस्तेहकाम पैदावार से होता है। पैदावार बढ़ेगी, रोजगार के मौके पैदा होंगे, गुर्बत कम होगी। सही। जो ज़िया-उल-हक के ज़माने में कम हुई, यूब खान के ज़माने में कम हुई, मुशर्रफ के ज़माने में कम हुई, और भुट्टो साहब के ज़माने में और तरह से कम हुई। कल मैंने आपसे अर्ज किया था, उन्होंने गरीब आदमी के लिए मराद दी, 5 मरले के प्लाट दिए, कोई उसकी तनख्वाहें बढ़ाई। अब जो इन्होंने तनख्वाहें बढ़ाई हैं वो इम्प्लीमेंट ही कैसे होंगी? और जो ये कह रहे हैं, मेरी समझ में नहीं आता, 1500 रुपये और जमा कर लेंगे, कैसे जमा कर लेंगे? इस FBR के नहीं, जो नॉन टैक्स फाइलर्स हैं उनको टैक्स नेट में ला के वो कर सकते हैं भाई।
اگر لائیں اگر لائیں گے لانا ہوگا وہ چمی کیسے میں خود آپ کو بتا رہا ہوں اس کے سوا دے دیں جی کوئی چارہ نہیں رہا. ٹیکس نیٹ بڑھانا ہوگا, ایف بی آر کی تشکیل 9 کرنی ہوگی. یہ بات خان صاحب سمجھ لیں, اگلے چند مہینے میں اگر یہ کام وہ نہیں کرتے تو ان کی ساری پاپولیرٹی خطرے میں ہے. اور یہ ٹھیک ہے کہ چوروں اور ٹھگوں کی کوئی حمایت نہیں کرے گا, لیکن ان کی بھی پھر تائید ختم. لیکن خان صاحب کو بھی تو گمراہ ہی کر رہے ہیں نا ہارون صاحب. خان صاحب اس ملک کے وزیر اعظم ہیں, اگر ان کو گمراہ پارٹی کیا کے جا رہا لوگوں تو کو پھر چاہیے کیا نا کریں جی گے یہ؟ اٹھ کے کھڑے ہوں. نوجوانوں کو چاہیے, نوجوانوں نے کئی مواقع پہ احتجاج کیا اور اپنی بات منوائی ہے پارٹی ورکر. مگر اب تو سب دیکھیں ڈیفینڈ پی ہی ٹی کرنے آئی پر کے ورکر جو بیٹھے ہیں وہ نون لیگ کے اور پیپلز پارٹی کے ورکرز کی طرح نہیں ہیں, وہ احتجاج کرتے ہیں. انہیں احتجاج کرنا چاہیے, انہیں کھڑے ہونا چاہیے. یہ کھانے پینے کی چیزوں پہ ٹیکس لگانے کا کوئی مطلب نہیں. جو آدمی لے 10,000 روپے رہا ہے, آپ دیکھیے آپ اس پہ 1,000 کا بوجھ کیسے بڑھا سکتے ہیں؟ پہلے اس پہ 1,000 کا بوجھ بڑھ چکا ہے. آپ نے مجھے کہا تھا پروگرام کے پہلے کچھ اس پہ فاٹاف پہ یہ جو ہم لوگوں کو وہ پیسے جو ہمیں ملنے تھے ورلڈ IMF سے وہ نہیں ملے. نہیں ابھی تو نہیں ہینگ آن, وہ پیسے کیوں نہیں ملے؟ ایک دفعہ گیا تھا بورڈ پہ, انہوں نے کہا تھا FATF کے FATF میں کون بیٹھا ہوا ہے؟ ہندوستان. ہندوستان کیا کہتا ہے آپ کو پتا ہے کہ ان کا سنا یہ ہے, it's a rumor, I repeat, it's a rumor, مگر کیا پتا صحیح ہو. وہ کہتے ہیں یہ جو مدرسہ میں اکاؤنٹنٹس بھی بیٹھتے ہیں جی ان پہ آپ کنٹرول کریں, اس لیے کہ وہ اکاؤنٹنٹس پھر آپ کو بتا سکتے ہیں کہ پیسے وہ مدرسہ کو کدھر سے آتے ہیں, لہٰذا کہ از اے ٹیررسٹ. دیکھیے اگر یہ ایک کنڈیشن لگا کے انہوں نے کہا اس لیے ہم ابھی تک ریلیز نہیں کر سکتے ہیں, اس لیے کہ یہ ایک FATF کا ہے اور FATF میں ہندوستان یہ کر رہا ہے. آئی مین آپ سوچئے تو صحیح کیا ہوگا. دوسری بات, مینگل جا کے ملا ہے ان سے, ٹھیک کیا ہے, وہ افسوس کرنے کے لیے گیا ہوتا کہ زرداری پکڑا گیا ہے. 8 سیٹس تو ہیں نا ان کے, اور اگر مثال کے طور پہ انہوں نے کہا, اب یہ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں کریں گے, مجھے نہیں پتا کیوں, مگر اگر وہ خود مینگل اس طرف ہو جائے تو پھر ان کی میجورٹی ختم ہو جاتی ہے. مینگل صاحب تو احتجاج میں اب ساتھ کھڑے ہیں, میری اطلاع یہ ہے ساتھ کھڑے ہیں کہ کچھ نہ کچھ اس بات ہو رہی ہے. ڈپٹی اسپیکر اپنا وزیر دفاع اور ایک اور صاحب ان سے کر رہے ہیں بات چیت, اور ابھی اس کا نتیجہ تو معلوم نہیں ہے. لیکن پھر کیا ہو سکتا ہے, ادروائز کیا ہو سکتا ہے؟ یا تو نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں کچھ لوگ ہیں جن سے ان کی بات ہو چکی ہے, بجٹ منظور ہوگا. جی فرض کیجئے اپوزیشن یہ بندوبست کرتی ہے اور اختر مینگل صاحب اس میں شامل ہو سکتے ہیں کہ بجٹ منظور نہیں ہوتا, تو پھر کیا ہوگا؟ پھر نیا الیکشن کال ہوگا, پھر ایمرجنسی لگے گی, پھر اس اپوزیشن پارٹیوں کو کچھ ملنے والا نہیں ملنے والا. تو پھر ہاتھ تو ہارون صاحب کسی کے بھی کچھ نہیں آنے والا. نہیں, میں آپ سے کل کہہ چکا ہوں کہ اگر یہ شرارت اور ہنگامہ رائی اور فساد جاری رہتا ہے, سب سے زیادہ وکیلوں کو جو زیادہ لائق لوگ ہوتے ہیں وہ زیادہ بڑی غلطیاں کرتے ہیں. انہیں سمجھ نہیں آ رہی. یہ 2007 نہیں ہے, ملک بہت خطرے میں, ملک اقتصادی طور پہ اس وقت محفوظ تھا, 7% پہ گروتھ ریٹ ہو رہی تھی کئی سال, اور ہمارا ڈالر جو تھا وہ 60-61 روپے پہ مستحکم تھا. ہمارے لونز نہیں بڑے تھے, ہم اس طرح سے محتاج نہیں تھے اس وقت بھی. وقت گزرنے کے ساتھ ہمیں اتنا جو لون لیے ہیں 30,000 ارب روپے کے, کتنے, تو وہ اس کی قسطیں ادا کرنی ہیں. یہ جو اتنا ملبہ چھوڑ گئے ہیں نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب, یہ جو جائیدادیں یوں ہی تو نہیں بن گئی ہیں. تو یہ وہ صورتحال نہیں ہے, اس میں کسی کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا. ذرا احتجاج کرنا حق ہے, جمہوریت کے لیے کھڑے ہونے کا حق ہے, اختلاف کرنے کا حق ہے, یہی جمہوریت ہوتی ہے. لیکن ذرا سوچ سمجھ کے کریں. یہ جو کرنے جا رہے ہیں نا, اس کا نتیجہ تباہی کی صورت ہے. انہوں نے جو کہا کہ 7% گروتھ, آپ نے جو کہا تھا ہندوستان کا 7% گروتھ اب پکڑ لیا ہے, موڈی جھوٹے کو پکڑ لیا ہے. ہندوستانی خود کہہ رہے ہیں کہ 7% گروتھ نہیں ہے, 4% گروتھ ہوا ہے. نہیں, اور I'm saying is I'm pointing out کہ یہ اسٹیٹسٹکس بھی جھوٹ ہیں انڈیا کے بھی, خاص طور موڈی کے. ابھی چلیے, ابھی وقت تو ختم ہو گیا میرے پاس, پروگرام کا بھی اپنے اختتام کی جانب بڑھ رہا ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے, خدا حافظ.